أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما
वअदर रहमान व सदकल मुरसलून इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदतन फइज़ा हुम जमीउन लदैना मुहज़रून फल-यौम ला तुज़लमु नफ्सुन शयअन वला तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तामलून इन्ना अस्हाबल जन्नतिल यौमा फी शुग़ुलिन फाकिहून हुम वअज़वाजुहुम फी ज़िलालिन अलल अराइकि मुत्तकिऊन लहुम फ़ीहा फ़ाकिहतुन व लहुम मा यद्दऊन। सलाम सलाम क़ौलन मिन रब्बिर रहीम वम्ताज़ुल यौमा अय्युहल मुजरिमून अलम अहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदिश्शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अन अबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम व लक़द ज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफ़लम तकूनु ताक़िलून हाज़िही जहन्नमुल्लती कुंतुम तुअदून इस्लौहल यौम बिमा कुंतुम तकफ़ुरून अल यौम नख़्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून वलौ नशाअ लतमस्ना अला अयुनिहिम फस्तबक़ुस्सिरात फ़अन्ना युबसिरून वलौ नशाअ लमसख़नाहुम अला मकानतिहिम फ़मस्तताअू मुज़िय्यन वला यरजिऊन वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसु फ़िल ख़ल्क़ अफ़ला यअक़िलून वमा अल्लमनाहु अश्शिअरा वमा यंबग़ी लहु इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व क़ुरआनुम मुबीन लियुनज़िरा मन कान हय्यन व यहिक़्क़ल क़ौलु अलल काफ़िरीन अवलम यरौ अन्ना ख़लक़ना लहुम मिम्मा अमिलत अयदीना अनआमन फ़हुम लहा मालिकून वज़ल्लल्नाहा लहुम फ़मिन्हा रकूबुहुम वमिन्हा याकुलून वलहुम फ़ीहा मनाफ़िअ व मशारिब अफ़ला यशकुरून वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून ला यस्ततीऊन नस्रहुम व हुम लहुम जुंदुम मुहज़रून फ़ला यहज़ुनका क़ौलुहुम इन्ना नअलमु मा युसिर्रून व मा युलिनून अवलम यरल इंसानु अन्ना ख़लक़नाहु मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन व ज़रब लना मसलन व नसिया ख़ल्क़ह क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम क़ुल युह्यिहा अल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा क़ुल युह्यिहा अल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा व हुवा बिकुल्लि ख़ल्क़िन अलीम अल्लज़ी जअल लकुम मिनश्शजरिल अख़ज़रि नारन फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून अवलैसा अल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ बिक़ादिरिन अला अन यख़्लुक़ मिस्लहुम बला व हुवल ख़ल्लाक़ुल अलीम इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शयअन अन यक़ूल लहू कुन फ़यकून फ़सुब्हानल्लज़ी बियदिहि मलकूतु कुल्लि शयइन व इलैहि तुरजऊन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा फ़ज़्ज़ाजिराति ज़ज्रा फ़त्तालियाति ज़िक्रा इन्ना इलाहकुम लवाहिद रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़ इन्ना ज़य्यन्नास समाअद दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब व हिफ़्ज़म मिन कुल्लि शैतानिम मारिद ला यस्मऊना इलल मलाइल आला व युक़ज़फ़ूना मिन कुल्लि जानिब दुहूरन व लहुम अज़ाबुन वासिब इल्ला मन ख़तिफ़ल ख़तफ़ता फ़अतबअहु शिहाबुन साक़िब
فارتقب واستفتهم أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي شجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تعطوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إن لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابل يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول وإنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون ذلك خير نزولا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم تلؤها كأنه رؤوس الشياطين وإنهم لاكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين وهم على آثارهم يهرعون ولقد زل
क़ब्लहुम अक्सरुल अव्वलीन वलक़द अर्सलना फ़ीहिम मुनज़िरीन फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुनज़रीन इल्ला इबादल्लाहिल मुख़लसीन वलक़द नादाना नूहुन फ़लनिअमल मुजीबून वनज्जयनाहु व अहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम वजअलना ज़ुर्रिय्यतहु हुमुल बाक़ीन वतरकना अलैहि फ़िल आख़िरीन सलामुन अला नूहिन फ़िल आलमीन इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन सुम्मा अग़रक़नल आख़रीन व इन्न मिन शियअतिहि लइब्राहीम इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम इज़ क़ाल लिअबीहि व क़ौमिहि माज़ा तअबुदून अइफ़्कन आलिहतन दूनल्लाहि तुरीदून फ़मा ज़न्नुकुम बिरब्बिल आलमीन व नज़र नज़रतन फ़िन्नुजूम फ़क़ाल इन्नी सक़ीम फ़तवल्लौ अन्हु मुदबिरीन फ़राग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला तअकुलून मा लकुम ला तंतिक़ून फ़राग़ अलैहिम ज़रबन बिल यमीन फ़अक़बलू इलैहि यज़िफ़ून क़ाल अतअबुदून मा तन्हितून वल्लाहु ख़लक़कुम व मा तअमलून क़ालू इब्नु लहु बुनियानन फ़अल्क़ूहु फ़िल जहीम फ़अरादू बिही कैदन फ़जअलनाहुमुल अस्फ़लीन व क़ाल इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन रब्बि हबली मिनस सालिहीन फ़बश्शरनाहु बिग़ुलामिन हलीम फ़लम्मा बलग़ मअहुस्सअय क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फ़िल मनामी अन्नी अस्बहुका फ़न्ज़ुर माज़ा तरा क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फ़िल मनामी अन्नी अस्बहुका फ़न्ज़ुर माज़ा तरा क़ाल या अबति इफ़अल मा तुअमरु सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन फ़लम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु अन या इब्राहीम क़द सद्दक़्तर रुअया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन व फ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम व तरकना अलैहि फ़िल आख़िरीन सलामुन अला इब्राहीम कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन व बश्शरनाहु बिइस्हाक़ नबिय्यन मिनस सालिहीन व बारकना अलैहि व अला इस्हाक़ व मिन ज़ुर्रिय्यतिहिमा मुहसिनुन व ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि मुबीन व ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि मुबीन वलक़द मनन्ना अला मूसा व हारून व नज्जयनाहुमा व क़ौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम व नसरनाहुम फ़कानू हुमुल गालिबीन व आतैनाहुमुल किताबल मुस्तबीन व हदैनाहुमुस सिरातल मुस्तक़ीम व तरकना अलैहिमा फ़िल आख़िरीन सलामुन अला मूसा व हारून इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन व इन्ना इलियासा लमिनल मुरसलीन इज़ क़ाल लिक़ौमिहि अला तत्तक़ून तदऊन बालन व तज़रुन अहसनल ख़ालिक़ीन अल्लाह रब्बकुम व रब्ब आबाइकुमुल अव्वलीन फ़कज़्ज़बूहु फ़इन्नहुम लमुहज़रून इल्ला इबादल्लाहिल मुख़लसीन व तरकना अलैहि फ़िल आख़िरीन सलामुन अला इलयासीन इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन
व इन्ना लूतन लमिनल मुरसलीन इज़ नज्जयनाहु व अहलहु अजमईन इल्ला अजूज़न फिल गाबिरीन सुम्मा दम्मरनल आखरीन व इन्नकुम लतमुर्रून अलैहिम मुस्बिहीन व बिल्लैल अफला ताक़िलून व इन्ना यूनुस लमिनल मुरसलीन इज़ अबक़ इलल फुल्किल मशहून फ़ज़ाहम फ़कान मिनल मुदहज़ीन फ़ल्तक़महुल हूत व हुव मुलीम फ़लौला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन ललबिस फ़ी बत्निही इला यौमि युबअसून फ़नबज़नाहु बिल-अराइ व हुव सक़ीम वअंबतना अलैहि शजरतम मिन यक़तीन वअरसलनाहु इला मिअति अल्फ़िन औ यज़ीदून फ़आमनु फ़तमत्तअनाहुम इला हीन फ़स्तफ़्तिहिम अलिरब्बिकल बनातु व लहुमुल बनून अम खलक़नल मलाइकता इनासन व हुम शाहिदून अला इन्नहुम मिन इफ़्किहिम लयक़ूलून वलदल्लाहु व इन्नहुम लकाज़िबून अस्तफ़ल बनाति अलल बनीन मा लकुम कैफ़ तहकुमून फ़ला तज़क्करून अम लकुम सुल्तानुम मुबीन फ़ातू बिकिताबिकुम इन कुंतुम सादिक़ीन वजअलू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा वलक़द अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमुहज़रून सुब्हानल्लाहि अम्मा यसिफ़ून इल्ला इबादल्लाहिल मुख़लसीन फ़इन्नकुम व मा ताबुदून मा अंतुम अलैहि बिफ़ातिनीन इल्ला मन हुवा सालिल जहीम व मा मिन्ना इल्ला लहु मक़ामुम मालूम व इन्ना लनहनु स्साफ़्फ़ून व इन्ना लनहनुल मुसब्बिहून व इन कानू लयक़ूलून लौ अन्ना इंदना ज़िक्रम मिनल अव्वलीन लकुन्ना इबादल्लाहिल मुख़लसीन फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ यअलमून वलक़द सबक़त कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन इन्नहुम लहुमुल मंसूरून व इन्न जुंदना लहुमुल गालिबून फ़तवल्ला अन्हुम हत्ता हीन व अबसिरहुम फ़सौफ़ युबसिरून अफ़बिअज़ाबिना यस्ताजिलून फ़इज़ा नज़ल बिसाहतिहिम फ़साअ सबाहुल मुनज़रीन व तवल्ला अन्हुम हत्ता हीन व अबसिर फ़सौफ़ युबसिरून सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सॉद वल क़ुरआनि ज़ी ज़िक्र वलिल्लज़ीना कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़ कमा अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन फ़नादौ वला तहीन मनास वअजिबू अन जाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम फ़क़ालल काफ़िरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब अजअलल आलिहता इलाहन वाहिदा इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब वंतलक़ल मलाउ मिनहुम अनिमशु वस्बिरु अला आलिहतिकुम इन्ना हाज़ा लशैउन युराद मा समिअना बिहाज़ा फ़िल मिल्लतिल आखिरा इन हाज़ा इल्ला इख्तिलाक़ अउनज़िला अलैहि ज़िक्रु मिन बैनिना बल हुम फ़ी शक्किम मिन ज़िक्री बल लम्मा यज़ूक़ू अज़ाब अम इंदहुम ख़ज़ाइनु रहमति रब्बिकल अज़ीज़िल वह्हाब अम लहुम मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा फलयर्तक़ू फ़िल अस्बाब जुंदुम मा हुनालिका महज़ूमुम मिनल
الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوطاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورا كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 ناجة ولي ناجة واحدة له 99 ناجة ولي ناجة واحدة فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب وقال لقد سلمك بسؤال ناجتك إلى نياجيه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب السجدة فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ أرز عليه بالعشي والصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فتفك مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان والقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب
वखुज़ बियदिका ज़ग़सन फ़ज़रिब बिही वला तहनस इन्ना वजदनाहु साबिरा निअमल अब्द इन्नहु अव्वाब वज़्कुर इबादना इब्राहीम व इसहाक़ व याक़ूब उलिल ऐदि वल अबसार इन्ना ख़लक़नाहुम बिख़ालिसतिन ज़िक्रद्दार व इन्नहुम इंदना लमिनल मुस्तफ़ईनल अख़ियार व इन्नहुम इंदना लमिनल मुस्तफ़ईनल अख़ियार वज़्कुर इस्माईल वल यसा व ज़ल किफ़्ल व कुल्लुम मिनल अख़ियार हाज़ा ज़िक्र व इन्ना लिलमुत्तक़ीन लहुस्न मआब जन्नाति अदन मुफ़त्तहतन लहुमुल अबवाब मुत्तक़ीन फ़ीहा यदऊन फ़ीहा बिफ़ाकिहतिन कसीरतिन व शराब व इंदहुम क़ासिरातुत तर्फ़ि अतराब हाज़ा मा तुअदून लियौमिल हिसाब इन्ना हाज़ा लरिज़्क़ुना मा लहू मिन नफ़ाद हाज़ा व इन्ना लित्ताग़ीन लशर्र मआब जहन्नम यस्लौनहा फ़बिअसल मिहाद हाज़ा फ़ल्यज़ूक़ूहु हमीमुम व ग़स्साक़ व आख़र मिन शक्लिही अज़वाज हाज़ा फ़ौजुन मुक़तहिमुम मअकुम ला मरहबन बिहिम इन्नहुम सालुन नार क़ालू बल अंतुम ला मरहबन बिकुम अंतुम क़द्दमतुमूहु लना फ़बिअसल क़रार क़ालू रब्बना मन क़द्दम लना हाज़ा फ़ज़िदहु अज़ाबन ज़िअफ़न फ़िन्नार व क़ालू मा लना ला नरा रिजालन कुन्ना नउद्दुहुम मिनल अशरार अत्तख़ज़नाहुम सिख़रिय्यन अम ज़ाग़त अन्हुमुल अबसार इन्ना ज़ालिका लहक़्क़ुन तख़ासुमु अहलिन नार क़ुल इन्नमा अना मुन्ज़िर व मा मिन इलाहिन इल्लल्लाहुल वाहिदुल क़हार रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि व मा बैनहुमल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार क़ुल हुवा नबअुन अज़ीम इन अंतुम अन्हु मुरिज़ून मा कान लिया मिन इल्मिन बिल मलाइल आला इज़ यख़्तसिमून इन यूहा इलैया इल्ला अन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरम मिन तीन फ़इज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहु साजिदीन फ़सजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन इल्ला इब्लीस इस्तकबरा व कान मिनल काफ़िरीन क़ाल या इब्लीसु मा मनाका अन तस्जुदा लिमा ख़लक़तु बियदैया अस्तकबरता अम कुन्ता मिनल आलीन क़ाल अना ख़ैरुम मिन्हु ख़लक़तनी मिन नारिन व ख़लक़तहु मिन तीन क़ाल फ़ख़रुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम व इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन क़ाल रब्बि फ़अन्ज़िरनी इला यौमि युबअसून क़ाल फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन इला यौमिल वक़्तिल मालूम क़ाल फ़बिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुख़लसीन क़ाल फ़लहक़ु वल हक़्क़ अक़ूल लअम्लअन्न जहन्नम मिनका व मिम्मन तबिअक मिनहुम अजमईन क़ुल मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्रिन व मा अना मिनल मुतकल्लिफ़ीन इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल
العالمين ولتعلمن نبأه بعد حين بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا حوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقوني والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك
उलाइका हुम उलुल अलबाब अफमन हक़ अलैहि कलिमतुल अज़ाब अफअन्ता तुनक़िज़ु मन फिन्नार लाकिनिल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम लहुम ग़ुरफ़ुम मिन फ़ौक़िहा ग़ुरफ़ुन मबनिय्यतुन तजरी मिन तहतिहल अनहार लाकिनिल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम लहुम ग़ुरफ़ुम मिन फ़ौक़िहा ग़ुरफ़ुन मबनिय्यतुन तजरी मिन तहतिहल अनहार वअदल्लाहु ला युख़्लिफ़ुल्लाहुल मियाद अलम तरा अन्नल्लाहा अंज़ला मिनस समाई माअन फसलकहु यनाबिअ फ़िल अर्ज़ि सुम्मा युख़रिजु बिहि ज़रअन मुख़्तलिफ़न अल्वानुहु सुम्मा यहीजु फ़तराहु मुस्फ़र्रन सुम्मा यजअलुहु हुतामा इन्ना फ़ी ज़ालिका लज़िक्रा लिउलिल अलबाब अफ़मन शरहल्लाहु सदरहु लिल इस्लामी फ़हुवा अला नूरिम मिर रब्बिह अफ़मन शरहल्लाहु सदरहु लिल इस्लामी फ़हुवा अला नूरिम मिर रब्बिह फ़वैलुल लिल क़ासियति क़ुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह उलाइका फ़ी ज़लालिम मुबीन अल्लाहु नज़्ज़ल अहसनल हदीसी किताबन मुतशाबिहन मसानिया तक़शइर्रु मिन्हु जुलूदुल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम व क़ुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशा वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद अफ़मन यत्तक़ि बिवजहिही सूअल अज़ाबि यौमल क़ियामह वक़ील लिज़्ज़ालिमीन ज़ूक़ू मा कुन्तुम तक्सिबून कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फ़अताहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून वअज़ाक़हुमुल्लाहुल ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया वलअज़ाबुल आख़िरति अकबर लौ कानू यअलमून वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआनि मिन कुल्लि मसलिन लअल्लहुम यतज़क्करून क़ुरआनन अरबिय्यन ग़ैर ज़ी इवजिन लअल्लहुम यत्तक़ून ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फ़ीहि शुरकाउ मुतशाकिसून व रजुलन सलमन लिरजुल हल यस्तवियानी मसला अल्हम्दुलिल्लाह बल अक्सरुहुम ला यअलमून इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति इंद रब्बिकुम तख़्तसिमून। पारा नंबर 23 वमालिया 23वां पारा तलावत की गई अल्लाह ताला के फजल करम से। अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाए। सूरत ज़ुमर की 31 आयत तक।